अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपने कफ़ील के साथ कैसे गपशप लगा सकते हैं। कफ़ील से सवाल कैसे कर सकते हैं कि अगर आपने पूछना है कि मैंने कहीं बाहर जाना है तो आप कैसे कहेंगे। अगर वो आपको कॉल करके पूछता है कि तुम किधर हो तो फिर आप क्या जवाब देंगे। अगर आपने सफ़र जाना है तो आप कफ़ील को कैसे बोलेंगे। अगर आपने अपनी सैलरी बढ़ाने का कफ़ील को कहना है तो आप कैसे कहेंगे। इन सारे सवालों के जवाब इंशाल्लाह इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों, बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे जो पहला सवाल है कि आप कफ़ील को कैसे कहेंगे कि क्या हाल है, ठीक है जी। और या कफ़ील आपको पूछ सकता है या आप कफ़ील से कह सकते हैं कि आप कैसे हैं या क्या हाल है। तो वो बोलेंगे शलोनक, शलोनक यानी आप कैसे हो। किफ़ हालक भी कह सकते हैं, यानी आपका क्या हाल है, ठीक है जी। तो आप कह सकते हैं या वो कह सकता है आगे से, मैं ठीक हूँ तुम कैसे हो। ज़ैन, ज़ैन व इंत शलोनक, ठीक है जी। ज़ैन मतलब मैं ठीक हूँ, अच्छा हूँ। व इंत जिधर वाव लगा हुआ होगा इसका मतलब है और, ठीक है जी। इंत, इंत शलोनक, इंत यानी तुम, शलोनक कैसे हो। मैं ठीक हूँ तुम कैसे हो। ज़ैन व इंत शलोनक। और अगर आप पूछना चाह रहे हैं उससे कि मैं बाहर जाना चाहता हूँ, ठीक है जी, मैं बाहर जाना चाहता हूँ। अबगा अतला बर्रा, ठीक है जी। अबगा यानी जाना चाहता हूँ, अतला यानी निकलना चाहता हूँ। अतला होता है कि बाहर निकलना चाहता हूँ या कहीं जाना चाहता हूँ। बर्रा यानी बाहर। अबगा अतला बर्रा, मैं बाहर जाना चाहता हूँ, ठीक है। अगर वो आपसे पूछता है किधर जाना चाहते हो, यानी वैन, वैन तबगा तरोह, वैन तबगा तरोह। ता रोह इसलिए है कि इसका मतलब है कि तुम बीच में आ जाएगा। अंता की जगह तुम, ठीक है जी। वो तारोह कवर कर लेगा, जो ता है वो कवर कर लेगा इंता को। वैन तबगा तारोह, किधर जाना चाहते हो तुम। तो आप कह सकते हैं मैं दोस्त के पास जाना चाहता हूँ। अबगा अरोह, जाना चाहता हूँ, अरोह, अरोह जाऊँगा या जाना चाहता हूँ, ठीक है जी, या जा रहा हूँ, अरोह। आइंद सद्दीक, ठीक है जी। आइंद, आइंद यानी पास, ठीक है जी, उसके पास। सद्दीक दोस्त के पास, सद्दीक का मतलब होता है दोस्त। अबगा अरोह इंद सद्दीक, मैं दोस्त के पास जाना चाहता हूँ। उसके बाद है वो आपको कहता है कि जी ठीक है जल्दी आ जाना। जैन यानी ठीक है। ताल बसुरा यानी जल्दी आ जाना, ठीक है जी। तो अगर आप उसको कहना चाह रहे हैं कि क्या मुमकिन है कि मैं गाड़ी ले जाऊँ, साथ गाड़ी ले जाऊँ, ठीक है जी, तो कैसे बोलेंगे। मुमकिन अखुज़ सय्यारा व अरोह, मुमकिन अखुज़ सय्यारा व अरोह, यानी मुमकिन है कि मैं अखुज़, अखुज़ बोलते हैं कि ले लूँ, ठीक है, या ले जाऊँ, ले लूँ। सयारा यानी गाड़ी, वाव जिधर आएगा इसका मतलब है और, पहले भी आपको बताया था। अरोह यानी जाऊँ। मुमकिन अखुज़ सयारा व अरोह, वो आपको बोल सकता है ठीक है ले लो लेकिन एहतियात से जाना। मोस्टली इसी तरह ही कहते हैं कफ़ील, ठीक है जी। तमाम, रोह बस खल्लिक हज़र, तमाम यानी ठीक है, रोह चले जाओ। बस, लेकिन बस यानी बस, बस को बस ही कहते हैं। लेकिन, लेकिन भी कह सकते हैं, ठीक है जी। खलीक, खलीक यानी जैसे हम कहते हैं ना ठीक है यार लेकिन, लेकिन एहतियात करना, ठीक है जी। हैज़र, हैज़र बोलते हैं एहतियात को, ठीक है, एहतियात को। वैसे अरबी में एहतियात को एहतियात भी बोलते हैं, लेकिन इधर जो है वो एक लफ्ज़ जो है उसकी कैटेगरी और है, तो इधर बोलेंगे हैज़र। तमाम रोह बस खलीक हैज़र, ठीक है ले लो या ले जाओ लेकिन एहतियात से जाना। जी तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बताता चलूँ कि बहुत ही खूबसूरत आसान अल्फाज में अरबी की किताब जो है वो दस्तयाब है, अरबी बोल चाल की, जिसमें 100 बेसिक अल्फाज हैं, 100 घरेलू इस्तेमाल की चीज़ों के नाम हैं, 200 जो है वो डेली रूटीन में बोले जाने वाले छोटे छोटे जुमले हैं जो कि बहुत बहुत ही आसान और इंतहाई मुफीद हैं आपके लिए। इसके अलावा हफ्ते के दिनों के नाम हैं, रंगों के नाम, सब्ज़ियों के नाम हैं, फलों के नाम हैं। 1 से लेकर 100 तक गिनती है इस बुक में। बहुत ही मुनासिब प्राइस है, जो भी भाई ख़रीदना चाहता है वो इस दिए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकता है। बहुत शुक्रिया। जी दोस्तों, उसके बाद अगला सवाल है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप कहीं बाहर आए हुए हो, ठीक है जी, बाहर बिना बताए आप बाहर आ गए हो, तो वो आपको कॉल करके आपका कफ़ील कहता है कि तुम किधर हो। इंत वैनक, ठीक है जी, ये सिर्फ पूछ सकता है वैनक, वैनक यानी किधर हो, या इंत वैनक तुम किधर हो। तो आप उसको बोलेंगे, फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आप होटल पे आए होते हो, ठीक है जी, खाना लेने के लिए, तो आप कैसे बोलेंगे कि मैं खाना लेने रेस्टोरेंट पे आया हूँ। अना जीत, अना जीत, मैं आया हुआ हूँ। जीत मतलब आया हुआ हूँ, ठीक है जी। अलमताम अखुज़ आकल, मताम बोलते हैं रेस्टोरेंट को। अखुज़ लेना, ठीक है जी, या लेने। अकल, अकल यानी खाना, ठीक है जी। अनजीत, अगर आप बकाले पे आए हुए हैं तो आप कह सकते हैं अनजीत बकाला, सिंपल, ठीक है जी। कहीं पे भी आप गए हुए हैं तो आप कह सकते हैं अनजीत, जीत मतलब मैं आया हुआ हूँ। आगे आप जिधर भी हैं वो जगह का नाम आप ले सकते हैं। तो इधर लफ्ज़ है जी कि मैं रेस्टोरेंट पे आया हुआ हूँ, अनजीत अलमताम अखुज़ अकल,
کہ میں ریسٹورنٹ پہ کھانا لینے کے لیے آیا ہوا ہوں. تو آپ کو آگے سے بول سکتا ہے ٹھیک ہے جلدی آنا، یا کب آؤ گے، ٹھیک ہے جی، متا بترجا، ٹھیک ہے جی. تو سمپل وہ آپ کو کہہ دے گا ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک بہت ضروری سوال ہے جو بہت پوچھا جاتا ہے کہ آپ کہنا چاہتے ہیں اگر کفیل کو کہ میرا اقامہ ختم ہو گیا ہے، ٹھیک ہے جی، تو کیسے کہیں گے؟ اقامہ حقی. اچھا، حقی کس کو بولتے ہیں؟ کہ میرا، جو خاص آپ کی چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ خاص آپ کے استعمال کی چیز ہوتی ہے یا آپ کی اپنی چیز ہوتی ہے، اس کو بولتے ہیں حقی. اقامہ حقی خلصت. خلصت یعنی ختم ہو گیا ہے، خلاص نہیں، خلصت مطلب ختم ہو چکا ہے. خلصت. اور انتہت بھی کہہ سکتے ہیں لیکن وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اصل لفظ جو ایکسپائری ہے وہ اس کا مطلب جو ہے عربی میں وہ انتہت ہی ہے، ٹھیک ہے جی. لیکن آپ کے لیے آسان جو جملہ وہ یہی ہوگا کہ اقامہ حقی خلصت، میرا اقامہ ختم ہو گیا ہے. وہ آگے سے آپ کو کہہ سکتا ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں، معافی مشکل یا معافی مشکل ہے، میں رینیو کر دوں گا، انا اسوی تجدید انشاءاللہ، موسٹلی ایسے ہی کہتے ہیں. اور اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ میں پاکستان جانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے جی، تو آپ کیسے کہیں گے؟ انا ابغا، میں چاہتا ہوں، اروح، اروح کہتے ہیں جانے کو، یا جاؤں گا یا جانا چاہتا ہوں. السفر، السفر کو سفر ہی بولتے ہیں پاکستان، پاکستان کے لیے، میں پاکستان جانا چاہتا ہوں یا میں پاکستان سفر جانا چاہتا ہوں. انا ابغا اروح السفر پاکستان، ٹھیک ہے جی. تو آپ کہیں گے مجھے 2 مہینے کی چھٹی دے دیں. اعطینی اجازہ شہرین. اعطینی یعنی دے دیں، مجھے دے دیں، ٹھیک ہے. اجازہ بولتے ہیں چھٹی کو. شہرین، ادھر اتنین شہر نہیں بولنا، آپ نے بولنا ہے شہرین، مطلب 2 مہینے کو بولتے ہیں شہرین. اعطینی اجازہ شہرین، مجھے 2 مہینے کی چھٹی دے دیں. آپ کو جتنی چھٹی جانا ہے آپ اتنی کہہ سکتے ہیں. شہرین کی جگہ آپ 2 مہینے کی جگہ آپ 1 مہینہ کہہ سکتے ہیں، 3 مہینے کہہ سکتے ہیں، 6 مہینے کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. جتنی آپ کو چھٹی جانا ہے آپ اتنے مہینے کا آگے کہہ سکتے ہیں. اعطینی اجازہ شہر، 1 مہینے کے لیے. اعطینی اجازہ شہرین، 2 مہینے کے لیے. ثلاثہ شہر، 3 مہینے کے لیے. 4 شہر، 4 مہینے کے لیے. اس طرح جتنا آپ نے کہنا ہے آپ کہہ سکتے ہیں. اور اگر آپ کفیل سے کہنا چاہتے ہیں کہ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، ہوتا ہے نا جیسے آپ کسی سے کہتے ہیں کہ یار میں آپ سے کوئی بات کرنا چاہتا ہوں یا میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، تو آپ کیسے کہیں گے؟ ابغا اغول. ابغا کہتے ہیں کہ چاہتا ہوں، اگول، اگول کہتے ہیں کہ کچھ کہنا، ٹھیک ہے جی. اگولک، لک جدھر آئے گا اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یا آپ سے. شیء، شیء کا مطلب ہے کوئی چیز یا کچھ بات، ٹھیک ہے جی. ابغا اگولک شیء، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مثلاً آپ کہتے ہیں کہ میری تنخواہ بڑھا دیں، ٹھیک ہے جی. سولی، سولی کر دیں یا بڑھا دیں. زود، زود بولتے ہیں زیادہ کرنا. راتبی، راتب تنخواہ کو بولتے ہیں، اور جدھر راتبی آ جائے گا اس کا مطلب ہے کہ میری تنخواہ، میری سیلری. سولی زود راتبی یعنی میری تنخواہ بڑھا دیں. تو وہ آگے سے کہہ سکتا ہے کہ ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں، تمام یعنی ٹھیک ہے. بخلی اشوف، بخلی یعنی جس طرح ہم اردو میں کہتے ہیں نا کہ چلیں صحیح ہے میں دیکھتا ہوں، اللہ خیر کرے، میں دیکھتا ہوں. بخلی اشوف. یا یہ بھی کہہ سکتا ہے اوکے میں کر دوں گا، اوکے. بسوی، بسوی یعنی میں کر دوں گا یا کرتا ہوں انشاءاللہ. دوستو بہت شکریہ، اتنی خوبصورت ویڈیو آپ کے لیے لے کے آیا ہوں، پھر بھی اگر آپ لائک اور شیئر سبسکرائب نہیں کریں گے تو یہ پھر بہت ہی افسوس کی بات ہے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے ویڈیو کو شیئر کیا کریں اور ویڈیو پوری دیکھا کریں تاکہ آپ کو تمام لفظوں کی سمجھ آ سکے. اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی جملہ آتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں.